أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون صدق الله العظيم الحمد لله وكفى وسلاما على عباده الذين اصطفى اما بعد سورة الاعراف کا یہ 20واں رکوع ہے بنی اسرائیل کا تذکرہ گزشتہ کئی رکوع سے چل رہا ہے اور اللہ رب العزت نے ان سے متعلق یہ بات ارشاد فرمائی بنی اسرائیل کی قوم کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی جب یہ قوم آزاد ہو گئی تو آزاد ہونے کے بعد ان کو ایک وادی کے اندر رکھا گیا اور ان کو ایک کتاب عطا کی گئی کہ جو کتاب زندگی گزارنے کے اصول و ضوابط سکھلائے گی اس کتاب کا نام تورات تھا تورات عطا کی گئی پھر اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا اس کتاب کو آپ ہی مضبوطی کے ساتھ تھامیے اور اپنی امت کو بھی اس بات کا حکم دیجئے کہ وہ اس کتاب کو اچھے طریقے سے مضبوطی کے ساتھ تھامیں اس میں تو کئی احکامات تھے لیکن قرآن کریم میں اس جگہ ان من جملہ احکامات میں سے چند بنیادی احکامات کا ذکر کیا کہ اس تورات کے اندر ایک حکم یہ تھا کہ اے موسیٰ آپ بھی اور آپ کی قوم بھی اللہ رب العزت پر ایمان لائے گی کہ اللہ رب العزت ایک اکیلے میرے معبود ہیں
अल्लाह के सिवा इबादत के लायक, मोहब्बत के लायक, सजदे के लायक कोई दूसरी जात नहीं। दूसरी बात के मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल और अल्लाह के पैगंबर हैं, लिहाजा उनके ऊपर ईमान लाना जरूरी। और तीसरी बात जो तौरात के अंदर लिखी थी वो ये थी कि ए बनी इसराइल, ये किताब तुम पर नाजिल की जा रही है, तुमने मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाना है ता वक्त ये कि वो आखिरी नबी दुनिया के अंदर आ जाए। अल्लदीना यत्तबिउन अर्रसूल अन्नबियल उम्मी, वो नबी कि जिस नबी की सिफत ये है कि वो नबी उम्मी होगा, उसको किसी ने सीखना लिखना पढ़ना सिखाया नहीं होगा। माँ के पेट से जैसे बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के बाद वो जिंदगी में मुख्तलिफ चीज़ों को मुख्तलिफ लोगों से सीखता है, किसी से लिखना सीखता है, किसी से पढ़ना सीखता है। इस नबी ने दुनिया में किसी से नहीं सीखा होगा, लेकिन इस दुनिया का सबसे बड़ा आलिम अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको बनाएंगे। वो नबी जब दुनिया में तशरीफ लाएंगे उस नबी की सिफात बयान फरमाई कि वो सिफात ये हैं कि अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील, कि उसकी सिफात तौरात के अंदर तुम लिखे हुए पाओगे। वो नबी जब दुनिया के अंदर आएगा तो तुम अगर हकीकी मानों में अल्लाह पर ईमान लाना चाहते हो, अगर तुम वाकई मूसा अलैहिस्सलाम के पैरवी करने वाले हो, तो तुम्हें उस नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना लाजमी होगा। ये बात उस किताब के अंदर लिखी थी। और फिर यही बात सिर्फ तौरात में नहीं थी, इंजील के अंदर भी थी। इन दोनों किताबों में ये बात थी कि दुनिया में एक आखिरी नबी ने आना है, और जब वो आखिरी रसूल दुनिया में आएगा तो उस रसूल पर ईमान लाना ये तुम्हारी जिम्मेदारी होगी, और तुम उस वक्त पर हकीकी मानों के अंदर ईमान वाले कहलाओगे कि जब तुम उस आखिरी किताब पर और उस आखिरी रसूल पर ईमान लेके आओगे। लिहाजा जब ये बात बतला दी तो अब उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम की जुबान फैज तर्जुमान से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका ऐलान करवा दिया। इरशाद फरमाया, कुल ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, या अय्युहन नास, ए लोगों, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, बेशक मैं तुम्हारी जानिब अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूं, जमीअन, तमाम के तमाम लोगों के लिए, इंसानों के लिए भी, जिन्नात के लिए भी रसूल बना के भेजा गया हूँ, अरबों के लिए भी रसूल बना के भेजा गया हूँ, अजमियों के लिए भी रसूल बना के भेजा गया हूँ। नबी अलैहिस्सलाम आलमगीर नबी हैं, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत है ये ग्लोबल नबूवत है, आलमगीर नबूवत है, किसी एक कौम के लिए नहीं है, किसी एक दुनिया के हिस्से के लिए नहीं है, बल्कि पूरी की पूरी दुनिया में रहने वाले तमाम इंसानों के लिए है, और तमाम के तमाम जिन्नात के लिए भी है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके रसूल हैं, और वो रसूल किसकी जानिब से भेजा गया है, अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, उस परवरदिगार की जानिब से जो आसमान और जमीन का बादशाह है। उस जात ने इसको आखिरी नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी और रसूल बनाकर दुनिया के अंदर भेजा है। लिहाजा ला इलाहा इल्लाहु, नबी का पैगाम यह है कि अल्लाह के सिवा कोई दूसरा माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा इबादत के लायक कोई नहीं, अल्लाह के सिवा हाजत रवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा मुश्किल कुशा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा इबादत के लायक कोई नहीं, मोहब्बत के लायक कोई नहीं, सजदे के लायक कोई जात नहीं है। युही व युमीत, वही है जो जिंदा करता है लोगों को, वही है जो लोगों को मौत अता करता है। आज इंसानों की रूह कब्ज करने वाला भी अल्लाह ही है, और कल कयामत के दिन उनको दोबारा उठाने वाली जात भी अल्लाह ही की है। लिहाजा फआमिनू बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान ले आओ, व रसूलिहिन नबियिल उम्मी, और उस उम्मी रसूल के ऊपर ईमान लेके आ जाओ, अल्लदी युमिनु बिल्लाह, जो खुद अल्लाह पर ईमान रखता है। यानी जो रसूल आकर दुनिया में तुम्हें जिस चीज की तालीम दे रहा है उसका सबसे पहला फरीजा यह है कि सबसे पहले उस बात पे खुद अमल कर रहा है। ऐसा नहीं है कि तुम्हें ये बात कह रहा है कि तुम ईमान ले आओ और खुद अल्लाह पे ईमान नहीं रखता हो, बल्कि सबसे पहले वो अल्लाह पर खुद ईमान रखते हैं। लिहाजा जब वो कायनात, जब वो वजह कायनात जिनकी वजह से ये कायनात बनाई गई, जब वो अल्लाह पर ईमान रखते हैं तो तुम्हें भी अल्लाह पर ईमान रखना चाहिए, तुम भी अल्लाह पे ईमान रखो।
फिर वकलीमातिही, अल्लाह की बातों के ऊपर, अल्लाह के अहकामात, अल्लाह के फरामीन जो कुरान करीम की सूरत में मौजूद हैं, उन पर भी ईमान लाते हैं। जब वो रसूल ईमान लेके आता है तो तुम्हारी भी जिम्मेदारी है कि तुम भी ईमान लेके आओ। वत्तबिऊ, और तुम्हारी एक और जिम्मेदारी इसके साथ साथ ये है कि तुम उस रसूल की पैरवी करो, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत हासिल कर सको। अगर हिदायत चाहिए तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की पैरवी करनी पड़ेगी, नबी अलैहिस्सलाम की उस्वा की पैरवी करनी पड़ेगी। जब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करोगे तो तुम्हें हिदायत मिल जाएगी। दरमियान में एक बात यहूदी और ईसाई कौम से मुताल्लिका कुरान करीम ने जिक्र कर दी, फिर वही जो मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा चल रहा था उसी किस्से को दोबारा से जोड़ा है। ये दरमियान का जो कलाम है अरबी जबान में, इसको जुमला मोतरिजा कहा जाता है। जुमला मोतरिजा से मुराद कि एक बात चल रही थी, दरमियान में अचानक से कोई बात आ गई जिसका पहली बात से और बाद वाली बात से कोई ताल्लुक ना था। मिसाल के तौर पर इधर से कुरान चल रहा है और इसी के दरमियान में अचानक मोबाइल फोन की घंटी बजे और मैं फोन उठा के कह दूं जी मैं आपसे थोड़ी देर बाद बात करता हूं। अब मेरा ये जो कहना है कि जी थोड़ी देर बाद बात करता हूं, इस बात का दर्स की इब्तिदा से भी कोई ताल्लुक नहीं, दर्स की इंतहा से भी कोई ताल्लुक नहीं, ये दरमियान की एक बात थी। ऐसे ही कुरान करीम के अंदर जा बजा ऐसी बात है कि जहां कहीं कोई हिदायत की बात, कोई नसीहत की बात दरमियान में आती है, उस वाक़े को वहीं पर रोका जाता है, दरमियान में उस नसीहत की बात को करके फिर उस वाक़े को दोबारा शुरू किया जाता है। लिहाजा यहां पर भी दरमियान में बात आ गई थी कि तौरात में ये बात लिखी थी, लिहाजा नबी सलाम के जरिए से ऐलान करा दिया कि ए लोगों, मैं तुम तमाम लोगों की तरफ अल्लाह की जानिब से भेजा गया पैगंबर हूं, मुझ पर ईमान ले आओ। फिर मूसा अलैहिस्सलाम का जो किस्सा चल रहा था उसी किस्से को आगे जिक्र फरमाया, इरशाद फरमाया, वमिन कौमी मूसा, और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से उम्मतुन, एक गुरोह वो है, यहदून बिल हक, जो हिदायत की हक, यहदून बिल हक, जो हक चीज की, सही बात की रहनुमाई करता है, वह भी ही यादिलून, और उसी सही बात की जानिब से, उसी के जरिए से लोगों के दरमियान इंसाफ के फैसले करता है। यानी ऐसा नहीं है कि तमाम के तमाम यहूदी नामुराद हैं, बल्कि इन यहूदियों में से बाज वो हैं कि जब कुरान करीम दुनिया में उतरा, जब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया तो उन्होंने इस नबूवत के ऐलान पर लब्बैक कहा, कुरान करीम पर ईमान लेके आ गए, यहदून बिल हक, इसी के जरिए से दूसरों की भी रहनुमाई कर रहे हैं, वह भी ही यादिलून, और अपनी कौम के दरमियान जब कोई झगड़ा हो जाए, कोई मसला पेश आ जाए तो इसी कुरान करीम के जरिए से फैसले भी कर रहे हैं। सैकड़ों की तादाद में ऐसे यहूदी हैं जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे। मिसाल के तौर पर अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रजी अल्लाह तआला अनु पहले यहूदी थे, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और नबूवत का ऐलान किया तो आते के साथ ही इस्लाम ले आए। लिहाजा वक़त्तअनाहुम उस्नतै अशरत असबातन उमामा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ये यहूदी कौम के जिनको अल्लाह ने फिरौन के अजाब से निजात अता फरमाई और इनको मिस्र से निकाल कर फलस्तीन की जानिब भेज रहे हैं, अभी रास्ते में पहुंचे नहीं है, तो अब ये दरमियान का जो हिस्सा है ये यहां से निकले हैं और दरमियान के इलाके में पहुंचे हैं जिसको वादी ती कहा जाता है। इससे पहले भी बात जिक्र की थी, ये वादी ती आज के जमाने के अंदर सिनाई पेनिनसुला के नाम से मशहूर है। ये जो सिनाई पेनिनसुला है ये 36 मील लंबा और 24 मील चौड़ा है, 5000 फीट ऊपर है, बुलंद है सतह जमीन से। इसकी एक तारीखी इसकी जोग्राफियाई अपनी एक तारीख है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस जगह को बड़ी जरखेज बनाया है। आज भी इसके अक्सर हिस्से के ऊपर इसराइल का कब्जा है और बाज़ हिस्सा वो है जो मिस्र की हुकूमत के अंदर के अंडर में आता है, उन्हीं के जेल में आता है। जो हिस्सा यहूदी जिसके ऊपर काबिज है ये आज भी वही जगह है जहां से तेल निकलता है, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं वो। तो ये वो जगह है जहां पर बनी इसराइल निकलकर मिस्र के इलाके से निकली है, बहरे कुलजुम को उन्होंने पार किया है, समंदर पार करके इस जानिब पहुंचे हैं और वादी ती में ठहरे हैं। यहां पहुंचने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से हुक्म आया कि ए मूसा, आप अपनी इस कौम को लीजिए और इस कौम को लेकर मिस्र से वादी ती से निकलें और फलस्तीन की जानिब चलें। फलस्तीन की सरजमीन पर पहुंचेंगे तो वहां आपकी एक कौम से मुलाकात
ملاقات ہوگی۔ قرآن کریم نے اس کا ذکر کیا قوم جبارین کے نام سے، پچھلی سورت کے اندر اس کا واقعہ گزرا ہے۔ یہ قوم جبارین جس کو مفسرین نے قوم عمالقہ کا نام دیا ہے، بڑی جنگجو قسم کی قوم تھی۔ یہ قوم عاد کے بچے ہوئے افراد تھے، اللہ نے ان کو ڈیل ڈول بھی ایسا عطا کیا تھا، طاقت بھی خوب تھی، ڈیل ڈول بھی خوب تھا، جنگی مہارتیں بھی خوب تھیں۔ اس قوم سے جا کر آپ نے لڑائی کرنی ہے، اس قوم سے جا کر آپ نے جہاد کرنا ہے، اور اس جہاد کے نتیجے میں اللہ نے فتح کی نوید پہلے سنا دی۔ جب آپ وہاں جائیں گے اپنی قوم کے ساتھ اور لڑائی کریں گے تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ پر سرزمین فلسطین آپ کی اس قوم کو بنی اسرائیل کو عطا کر دیں گے۔ مگر قوم نے اس سے انکار کر دیا اور کہا کہ اے موسیٰ فذہب انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قاعدون، اے موسیٰ آپ جائیں اور آپ کا پروردگار جائے، ہم نہیں جانتے ایسی قوم کے پاس، ہم ایسی قوم سے ڈرتے ہیں کہ جو قوم اتنی ڈیل ڈول والی ہے، اتنی جنگی مہارت رکھنے والی ہے، ہمارے پاس تو وہ طاقت اور اسباب نہیں ہے۔ بھول گئے یہ بات کہ فرعون کی قوم کے مقابلے میں تمہاری کیا حیثیت تھی؟ جب اللہ نے تمہیں فرعون جیسی قوم سے نجات عطا فرمائی، کیا وہ پروردگار اس بات پہ قادر نہیں تھا کہ تمہیں قوم عمالقہ سے نجات عطا فرمائے؟ لہٰذا انہوں نے انکار کر دیا۔ جب انہوں نے انکار کیا تو اللہ کی جانب سے اس قوم کے اوپر سزا یہ آئی کہ وادی تیہ میں قید ہو کے رہ گئے، یہ سینائی پینلسوا میں قید ہو کے رہ گئے، اس طور پہ کہ اس وادی سے باہر نکلنے کی کوئی جگہ ان کو نظر نہ آتی۔ لاکھوں کی تعداد میں قوم ہے، بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، جوان بھی ہیں، سب کے سب اسی قوم کے افراد یہاں پر موجود ہیں، یہاں سے باہر نکلنے کی کوئی جگہ نہیں، اور صحرا ہے پورا کا پورا، باہر نکلنے کی بھی جگہ نہیں، بظاہر کوئی اور چیز بھی یہاں نظر نہیں آتی، کھانے کا انتظام نہیں، پینے کا انتظام نہیں، اوپر سائے کا انتظام نہیں۔ اب اللہ رب العزت نے ان کو سزا ان یہاں پہ مقرر کیا تھا، مگر اس سزا کے ساتھ ساتھ انعامات بھی ساتھ چل رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اس قوم کو تنے تنہا چھوڑ دیا، اللہ نے یہاں پر بھی انعامات عطا فرمائے۔ پہلا انعام، مسئلہ یہ ہے کہ دھوپ بہت ہے، سائے کی ضرورت ہے، اللہ نے مستقل بادل عطا فرما دیا، وہ بادل ان کے اوپر سایہ فگند رہتا تھا، ہر وقت پر ان کو ایک سایہ میسر آتا تھا اور اس کی چھاؤں کے اندر یہ زندگی گزارا کرتے تھے۔ کھانے کی ضرورت تھی، اللہ رب العزت نے منو سلوا نام کی ایک ڈش اتار دی۔ یہ منو سلوا کیا تھا؟ من کہتے ہیں کھیر کو، فیرنی کو، کھیر کو، اور سلوا کہتے ہیں بٹیر کو۔ جب کبھی بھی کھانے کا وقت ہوتا تھا تو ایک سویٹ ڈش بھی آ جایا کرتی تھی اور ایک بھناوا بٹیر بھی آ جایا کرتا تھا ان کے پاس، یہ اس کو بٹیر کو کھا لیا کرتے تھے اور ساتھ میں اس فیرنی اور کھیر کو بھی کھا لیا کرتے تھے اور اس کو کھا کر اپنا وقت گزار لیا کرتے تھے۔ حکم یہ تھا کہ بس تم نے ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی، جس وقت آئے اس وقت پہ کھا لو، اگلے وقت کے لیے بچا کے کچھ نہیں رکھنا، اللہ کی جانب سے دوسری جانب پھر مل جائے گا، دوسرے وقت میں پھر ملے گا۔ لہٰذا یہ اس طریقے سے زندگی گزارتے رہے۔ اللہ رب العزت نے اس انعام کا ذکر فرمایا۔ اچھا، تیسری ایک چیز ہو گئی، بادل عطا ہو گیا، کھانے کے لیے من و سلوا عطا ہو گیا، تیسری چیز پانی پینے کے لیے۔ تو اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ، یہ جو پتھر نظر آتا ہے، ایک چٹان تھی، اس کی جانب حکم ہو گیا کہ اس چٹان پر اپنے عصا کو ماریے، اور اس عصا کو مارنے کی برکت سے اللہ آپ کی قوم کے لیے پانی کو کا انتظام فرما دیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو پتھر پر مارا اور اللہ نے اس پتھر میں سے 12 چشمے بہا دیے۔ یہ جو 12 چشمے تھے، چونکہ یہ بات پہلے ذکر ہو چکی کہ بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کا نام ہے، اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام تھا، ان کے 12 بیٹے تھے، ان سے جو 12 خاندان دنیا میں آباد ہوئے ان کا نام بنی اسرائیل تھا۔ لہٰذا یہ جو بنی اسرائیل 12 خاندان تھے، ان کے لیے 12 چشمے نکل گئے کہ بھائی ہر خاندان ایک چشمے کا اس کے ذریعے سے پانی کو حاصل کر سکتا ہے اور اس کے ذریعے سے سیراب ہو سکتا ہے۔ تو ان نعمتوں کو اللہ رب العزت نے یہاں پہ ذکر فرمایا، وَقَطَّعْنَاهُمُ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا، اور ہم نے ان بنی اسرائیل کو 12 حصوں کے اندر، 12 گروہوں کے اندر، 12 مختلف قبیلوں کے اندر بانٹ دیا انتظامی امور کے اعتبار سے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى إِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ، جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے پانی کی دعا کی، پانی کو طلب کیا، تو ہم نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی کی، أَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، کہ آپ اس پتھر پر اپنی لاٹھی کو ماریے۔ اب آپ دیکھیں،
अगर अकल की बात की जाए, अकल की बुनियाद पर देखा जाए, तो इंसान अकल की बुनियाद पर सोचता है कि अगर पूरे सहरा में कहीं कोई पानी मौजूद नहीं है और मेरे पास एक लाठी मौजूद है, तो इस लाठी के जरिए से अकल ये तकाजा करती है कि भाई जमीन पर लाठी मारो, जमीन को खोदने की कोशिश करो, शायद के पानी निकल आए। और अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि नहीं मूसा, जमीन पर लाठी नहीं मारनी, लाठी मारनी है तो पत्थर पे मारनी है। अकल चीखती है, चिल्लाती है कि अरे बंदे, अगर तू लाठी को चट्टान पे मारेगा तो चट्टान का तो कोई नुकसान नहीं होना, लाठी टूट जाएगी, वो एक काम की चीज जो तुम्हारे पास है वो भी खत्म हो जाएगी। मगर जिनको अकल पे भरोसा होता है वो नाकाम होते हैं, और जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत के वादों पे भरोसा होता है वो हमेशा कामयाब होते हैं। लिहाजा मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह के वादे के ऊपर भरोसा किया, और अल्लाह के वादे पे भरोसा करते हुए चट्टान पर जो है वो अपनी आसा को मारा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, फम बजसत मिन्हु इस्नता अशरत आईना, फम बजसत मिन्हु, उस चट्टान में से फूट पड़े इस्नता अशरत आईना, 12 चश्मे, कद अलिमा कुल्लु उनास मशरबहुम, हर गुरोह को हर कबीले को अपनी पानी के पीने की जगह का मालूम था, लिहाजा हर हर कबीला अपनी अपने जगह पे पहुंच गया और वहां से पानी पिया करते थे, पहला इनाम। दूसरा, वज़ल्लल्ला अलैहिमुल ग़माम, और हमने इनके ऊपर बादल का साया अता फरमाया। तीसरा इनाम, वअन्ज़ल्ना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने इनको मनोसलवा अता किया ये कहते हुए कि कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, कि जो पाकीजा रिज़्क़ हम तुम्हें अता कर रहे हैं उसमें से खाओ। मगर कौम जो थी ये बड़ी जिद्दी कौम थी, बड़े नाशुक्र किस्म के लोग थे। एक बात तो ये कि अल्लाह ने इतने बड़े अजाब से तुम्हें निकाला और उसके बाद हुक्म दिया कि जाके जिहाद करो, फतह तुम्हारी है, तुमने उस हुक्म को इनकार कर दिया। फिर अल्लाह ने तुम्हें अजाब के एतबार से सजा अन तुम्हें एक वादी के अंदर कैद किया, तो अब बजाय इसके कि यहाँ अल्लाह से माफी मांगते, तुमने अल्लाह से खाने पीने का मुतालबा कर दिया, अल्लाह ने तुम्हारा वो मुतालबा भी पूरा कर दिया। तुमने पानी मांगा, अल्लाह ने पानी भी अता कर दिया। तुमने बादल साया मांगा, अल्लाह ने वो भी अता कर दिया। अब उसके बाद कहने लगे, पहले पारे में गुजरा है, लन नस्बिर अला ताअमिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुम्बितुल अर्ज मिन बक्लिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिया। ए मूसा, ये क्या बात हुई, हम बैठे रहे और बैठे बैठे एक ही डिश रोजाना आती जाए, उसको हम खाते रहे, हमें तो ये बात पसंद नहीं है। आप अपने परवरदिगार से दुआ कीजिए, हमें बागात अता करें, हम खुद ककड़ियां उगाएं, लहसुन उगाएं, प्याज उगाएं, और उसके बाद उनको उगाने के बाद खाएं, हम तो उस चीज को चाहते हैं। मूसा अलैहि सलाम ने कौम को समझाया, तस्तबदिलून अल्लदी हुआ अदना बिल्लदी हुआ खैर, अल्लाह ने तुम्हें एक बेहतर चीज अता की है, तुम उसको एक अदना चीज के साथ, घटिया चीज के साथ बदलना चाहते हो। मगर कौम जिद्दी थी, नाशुक्र लोग थे, फौरन कहने लगे कि नहीं नहीं, हमें तो वही चाहिए। अब जब ये बात कही तो इसी असना के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से इनको ये नेमत भी अता हो गई, यानी इनकी फरमाइश को अल्लाह ने पूरा किया। अब जब इनकी फरमाइश को पूरा कर दिया तो अब फिर परेशान हुए कि खुद मेहनत करनी है, खुद उगाना है, खुद ये तमाम काम करने हैं। इसी असना के अंदर हजरत हारून अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। हजरत हारून अलैहिस्सलाम के इंतकाल के 3 साल के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी दुनिया से तशरीफ ले गए। मूसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से जाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को नबूवत से सरफराज फरमाया और इनके दरमियान नबी मुकर्रर किया। हजरत यूशा अलैहिस्सलाम जब आए तो उन्होंने, कौम ने अब इनके सामने मुतालबा किया कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह ने हमारे अबाव अजदाद को इस बात का हुक्म दिया था कि यहां से जिहाद करो, कौम उमालका की जानिब, उन्होंने इनकार किया तो हम इस बस्ती के अंदर कैद हो गए। अब आप यहां पे आ गए हैं तो लिहाजा आप अल्लाह से दुआ कीजिए, हम आपके साथ जिहाद करने के लिए तैयार हैं। अब हजरत यूशा अलैहि सलाम ने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने रास्ते खोल दिए, जाओ जाके जिहाद करो। ये वहां पहुंचे हैं और इनके पहुंचने के बाद लड़ाई किए बगैर अल्लाह ने फलस्तीन की सरजमीन इनके हाथों में दे दी। ये भी अल्लाह की बड़ी नेमत थी। अब अल्लाह की जानिब से हुक्म हुआ, तुमने ये बात भी मांगी थी कि हमें ये मनोसलवा नहीं चाहिए, हमें सब्जियां चाहिए, ककड़ी चाहिए, लहसुन चाहिए, मुख्तलिफ सब्जियों के इन्होंने नाम लिए थे, ये चीजें चाहिए, लिहाजा तुम इस शहर के अंदर दाखिल हो, इस शहर में तुम्हें वो कुछ मिलेगा जिसका तुमने मुतालबा किया था, जो तुमने दुआ मांगी थी। शर्त क्या है? तुम्हें अल्लाह ने ये शहर अता फरमाया
इस चीज के साथ कि तुमने इस पे कोई मेहनत नहीं की। लिहाजा जब तुम शहर में दाखिल होने लगो तो दो काम तुमने करने। पहला काम कि जब दाखिल होने लगो तो अल्लाह से माफी की तलबगार होते हुए दाखिल हो, जो पिछला गुनाह तुमने किया अल्लाह की नाफरमानी की, उस नाफरमानी पर अल्लाह से माफी मांगते हुए दाखिल हो। और माफी के लिए जुमला बता दिया कि कहो हित्वतुन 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 नग़फिर लकुम खतीआतिकुम। ये बात कहो कि ऐ अल्लाह हम अपने गुनाहों पर माफी मांगते हैं, हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिए। कौम को ये अल्फाज अता हो गए। और उसके साथ दूसरी बात ये कही गई कि जब तुम इस शहर के दरवाजे से अंदर दाखिल होने लगो तो दरवाजे से दाखिल होते हुए अपने सरों को झुकाकर आजिजी के साथ दाखिल होना, इस बात का इजहार करते हुए कि हमारी औकात न थी कि हम इस शहर पे काबिज हो सकें, हमारे अंदर ये सलाहियत नहीं थी, ये तो अल्लाह का फजल हमारे ऊपर हुआ है कि अल्लाह ने यह शहर हमें अता फरमाया। कौम इतनी नाशुकरी थी, ये इतनी जिद्दी कौम है बनी इसराइल यहूदी कि इन्होंने दोनों बातों का मजाक उड़ाया। अल्लाह ने हुक्म दिया कि अल्फाज इस्तेमाल करो हित्तुन, इन्होंने हित्तुन के अल्फाज को तब्दील कर दिया हिंततुन के अल्फाज से, हिंततुन के अल्फाज कहने लगे। हिंतह के माने अरबी जबान के अंदर आते हैं गंदम के, आटे के। तो जवाब कहने लगे, जवाबन कहने लगे, यानी मफहूम ये बनेगा अल्लाह हमें बख्शिश नहीं चाहिए, हम आपसे माफी नहीं मांगते, बल्कि हम आपसे कहते हैं कि नहीं इसके बदले हमें गंदम अता कर दीजिए। हिंततुन लिकुल्ली शईरिन, इस तरह के अल्फाज कहते हुए बड़े फख्र के साथ हुक्म यह था कि तुम दाखिल हो इस तरीके से कि सर तुम्हारे झुके हुए हो। इन्होंने इसके बजाय उल्टा काम किया कि पीठ के बल दाखिल हुए, यानी पिछली तरफ से दाखिल हुए, और पिछली तरफ से दाखिल होते हुए भी अपने कूलों को जमीन पर रखकर रगड़ रगड़ के पीछे की जानिब से अंदर दाखिल हुए अल्लाह के इस हुक्म का मजाक उड़ाते हुए। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वइज़ क़ीला, याद करो जरा उस वक्त को जब कहा गया था लहुम उन लोगों को उस्कुनू हादिहिल क़रिया, इस बस्ती के अंदर रिहाइश इख्तियार करो, वकुलू मिन्हा हैथु शितुम, यानी इस वादी तीह में ठहरो, वकुलू मिन्हा इस फलस्तीन की सरजमीन पे ठहरो, वकुलू मिन्हा हैथु शितुम और खाओ इस सरजमीन पे जो तुम चाहो, वकुलू हित्तुन और ये बात कहो हित्तुन ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिए, वदखुलुल बाब सुज्जदा और दरवाजे में से दाखिल हो सर को झुकाते हुए, नग़फिर लकुम खतीआतिकुम हम तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देंगे, सनजीदुल मुहसिनीन और नेकोकारों के लिए मजीद इजाफा कर देंगे इस बात का कि गुनाहों को माफ करके नेकियों में तब्दील फरमा देंगे, फबद्दललदीन ज़लमू मिन्हुम तो इनमें से जो जालिम लोग थे उन्होंने हमारी उस बात को, फबद्दललदीन ज़लमू मिन्हुम ग़ैरल्लज़ी क़ीला लहुम जो बात के जो अल्फाज उनको कहे गए थे कि ये अल्फाज कहो, उन्होंने उन अल्फाज को तब्दील कर दिया दूसरे अल्फाज के जरिए से, नतीजा क्या निकला, फअरसलना अलैहिम रिज़्ज़म मिनस समा हमने आसमान से अजाब को इनके ऊपर भेज दिया, बिमा कानू यज़लिमून बसबब उसके जो जुल्म इन्होंने किया। लिहाजा इस कौम के ऊपर अल्लाह ने ताउन के अजाब को भेज दिया, ताउन की वबा आई और इस वबा के जरिए से 70,000 के करीब अफराद थे जो इनके इस दुनिया से चले गए, जिनकी हलाकत हो गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह बनी इसराइल की नाफरमानी का एक किस्सा जिक्र किया, आगे एक दूसरे किस्से को जिक्र किया जो किस्सा पहले भी गुजरा था उन अफराद का जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के से थे, यानी थे बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से तशरीफ ले जाने के कई सौ साल के बाद जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में यही बनी इसराइल यही यहूदियों की कौम ने एक और कारनामा अंजाम दिया, उस कारनामे को अल्लाह ने यहां पर जिक्र फरमाया। और वो वाकया ये है कि ये एक ऐसी जगह थी कि जिसको बहरे कुलजम का किनारा कहा जाता है, ईलात नामी शहर है, आज भी ईलात के नाम से मुफस्सिरीन ने उसको एली नाम का शहर कहा है, ईलात के नाम से ये बंदरगाह आज भी मौजूद है, इसराइल के कब्जे में है, यहूदियों के कब्जे में है, ये बड़ी ही जबरदस्त किस्म की तिजारती बंदरगाह है। यहूदी उस वक्त पर यहां पर आबाद थे और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत दाऊद अली सलाम के जरिए से इनको पैगाम भिजवाया, चूंकि इन लोगों का जो यहां ईलात के इराके में रहा करते थे इनका जो गुजर बसर थी वो एक तिजारत की बुनियाद के ऊपर थी, मछलियां समंदर से पकड़ा करते थे और समंदर से मछलियों को पकड़कर बेचा करते थे, माहीगीर किस्म के लोग थे और इसके जरिए से पैसा कमाते थे और तिजारत किया करते थे।
अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से आजमाइश ये आई कि देखो तुम्हारे लिए हफ्ते का दिन जो है वो पाबंदी है। हफ्ते के दिन तुम तिजारत नहीं कर सकते, मछली नहीं पकड़ सकते, हफ्ते का दिन सिर्फ और सिर्फ इबादत के लिए मुख्तस है। जैसे ईमान वालों को हुक्म दे दिया कि भाई इदा नूदिया लिस्सलात मिन यौमिल जुमा, जुम्मे की जब पहली अजान शुरू हो जाए अब इसके बाद किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं है, किसी किस्म का कोई कारोबार नहीं है, किसी किस्म की कोई खरीदो फरोख नहीं है, सब मना कर दी। ना तुम कोई चीज खरीद सकते हो ना कोई चीज बेच सकते हो, करना क्या है सही इलल जुमा, जुम्मे की जानिब दौड़ो, जुम्मे की तैयारी करो और जुम्मे के लिए मस्जिद के अंदर आके बैठ जाओ। तो इसी तरीके से जैसे मुसलमानों को हुक्म हुआ कि जुम्मे की पहली अजान से लेकर जुम्मे की नमाज के खत्म होने तक तिजारत नहीं करनी, इन यहूदियों को यह हुक्म हो गया कि हफ्ते वाले दिन मुकम्मल दिन तुमने किसी किस्म की कोई तिजारत नहीं करनी, तुमने मछली का शिकार नहीं करना। अब इन्होंने अल्लाह के इस हुक्म को का मजाक उड़ाया, और मजाक इस बुनियाद पर उड़ाया कि इनमें से बाज लोग वो थे जिन्होंने समंदर के किनारे छोटे छोटे तालाब बना लिए और हफ्ते वाले दिन ये उन पानी को उन तालाबों के अंदर कैद कर लिया करते थे, जमा कर लिया करते थे, जाहिर है मछलियां भी साथ आ जाती थी, तो हफ्ते वाले दिन उन मछलियों को अपने तालाब में कैद कर लिया, इतवार वाले दिन आके उनको पकड़ लिया और कहा करते थे कि हमने शिकार हफ्ते को तो नहीं किया, हमने तो इतवार को किया, यानी अल्लाह के हुक्म का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। फिर इस पर सितम जरफी ये हुई कि अल्लाह की जानिब से एक आजमाइश ये आई कि हफ्ते वाले दिन मछलियां ज्यादा नजर आती थी आम दिनों के मुकाबले में, तो उस पर और ज्यादा बड़ा कारनामा शुरू हो गया। बाज लोग मछली का शिकार किया करते थे, मछली पकड़ा करते थे और मछली के दुम पर डोरी बांध के उसको समंदर के अंदर छोड़ दिया करते थे हफ्ते वाले दिन, और इतवार को आके उस डोरी को खींचा करते थे और एक दूसरे से मजाक उड़ाते थे कि देखो हमने तो हफ्ते वाले दिन नहीं किया, हमने तो इतवार वाले दिन शिकार किया। तो इस कौम का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पे जिक्र फरमाया, वसअलहुम, और आप इनसे सवाल कीजिए, अनिल क़रयतिल्लती, उस बस्ती के बारे में, कानत हाज़िरतल बहर, जो समंदर के किनारे थी, इज यादून फिस्सब्त, जब उन्होंने हद से तजावुज किया, फिस्सब्ती, हफ्ते वाले दिन के हुक्म के बारे में, इत्तातीहिम हीतानहुम यौम सबतिहिम शुर्रा, जब हफ्ते वाले दिन मछलियां आती थी उछल उछल कर, यानी बहुत ज्यादा मछलियां आया करती थी, वयौम ला यस्बितूना, और जब हफ्ते का दिन नहीं होता था, ला तातीहिम, तो उस दिन मछलियां इतनी ज्यादा नहीं आया करती थी, कदालिक नबलूहुम बिमा कानू यफसुकून, इनके फिस्क व फुजूर के बसबब इसी तरीके से हम लोगों को आजमाया करते हैं। यानी अगर कभी तुम्हें नेमत के अंदर इजाफा हो जाए तो नेमत में इजाफे से बंदा ये ना समझे कि अल्लाह मुझसे बड़ा राजी हो गया है, नहीं, अगर तुम अल्लाह की जानिब रुजू नहीं कर रहे और अल्लाह की जानिब तुम लौट नहीं रहे, अल्लाह से तौबा नहीं कर रहे, और बावजूद तुम्हारी अल्लाह की नाफरमानी के, बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करने के, अगर अल्लाह की जानिब से नेमतें बढ़ रही हैं तो यह इस बात की दलील है कि अल्लाह की जानिब से यह ढील है जिस पर अनकरीब बहुत बड़ी पकड़ आने वाली है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि हमने भी उनके साथ यही मामला किया, हमने उनको हफ्ते वाले दिन मछलियों का इजाफा कर दिया ताकि इनको ढील हासिल हो और ये इस गुनाह के अंदर मुकम्मल तौर पे पड़ जाएं, ता वक्त कि हमारी जानिब से अचानक पकड़ आ जाए। अब इस मौके के ऊपर कौम के अंदर तीन तरह के लोग बन गए, इस बात को जरा तवज्जो से सुनिएगा, कौम में तीन तरह के अफराद बन गए। एक वो थे जो अल्लाह के इस हुक्म का इस तरीके से मजाक उड़ाया करते थे और अल्लाह के इस हुक्म का मजाक उड़ाते हुए वो हफ्ते वाले दिन शिकार किया करते थे अल्लाह के इस हुक्म का मजाक उड़ाते हुए। दूसरे कौम में वो अफराद थे जिन्होंने पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक मुकम्मल अपने जिम्मे ये जिम्मेदारी ली हुई थी कि हम इस कौम को समझाएंगे, कौम के अफराद को रोका करते थे, समझाया करते थे और उनको इन नाफरमानियों से बचने की नसीहत किया करते थे मुस्तकिल बुनियादों पर। ये दूसरा तबका था। तीसरा तबका उन अफराद का था कि जिन्होंने शुरू में तो रोकना शुरू किया मगर एक वक्त वो आया कि इनको अंदाजा हुआ कि नहीं नहीं ये कौम रुकने वाली नहीं है, लिहाजा उन्होंने मना करना छोड़ दिया, अब नसीहत नहीं किया करते थे, खामोशी से बस अपने काम किया करते थे। ये तीन तरह के लोग कौम के अंदर मौजूद थे। अब कुरान करीम यहाँ पे बयान करता है जो तीसरी तरह के लोग थे जिन्होंने शुरू में नसीहत की और बाद में उस नसीहत को रोक दिया, उन लोगों ने उन अफराद से तज़किरा किया, उनसे सवाल किया कि जो मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर लोगों को बुराई से रोक रहे थे, उनसे सवाल किया, वइज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम,
और याद करो उस वक्त को जब इन कहा एक गुरोह ने उनमें से लिमतयतईजूना कौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम, अल्लाह जिस कौम को हलाक कर देगा, औ मुअज्जिबुहुम, या अल्लाह जिस कौम को अजाब देगा, लिमतईजूना कौमा, तो आप ऐसी कौम को क्यों नसीहत करते हैं, औ मुअज्जिबुहुम अजाबन शदीदा, अल्लाह जिनको सख्त अजाब देगा या अल्लाह जिनको हलाक कर देगा उनकी नाफरमानी के बसबब, तो आप ऐसी कौम को नसीहत क्यों करते हैं, वेस्टेज ऑफ टाइम है, अपना वक्त जाया कर रहे हो। उन्होंने आगे से जवाब दिया, قالوا معذرة الى ربكم, हम ये काम इसलिए करते हैं ताकि अपने परवरदिगार के यहां उजर बयान कर सकें कि अल्लाह हमने अपनी जानिब से कोई कोताही नहीं छोड़ी थी, हमने अपना पूरा जोर लगाया था, अपनी जानिब से पूरी पूरी एफर्ट्स की थी इस काम की, ولعلهم يتقون, तुम कैसे कहते हो कि अल्लाह उनको अजाब में गिरफ्तार कर लेगा, हो सकता है कि वो नसीहत हासिल कर जाए। एक दाई को कभी भी किसी शख्स से इस बात की नाउम्मीदी नहीं होनी चाहिए कि ये शख्स जो है वो शायद हिदायत हासिल कर ही नहीं सकता। अब सुनिए, फलम्मा नसूमा दुख की रूबी ही, जिस बात की उनको नसीहत की गई थी कि हफ्ते वाले दिन तजावुज ना करना, जब वो उस बात को भुला बैठे, अंजैन अल्लदीन यनहौना अनिस्सू, वो लोग जो मुसलसल दूसरों को बुराई से रोक रहे थे, हमने उनको तो अजाब से बचा लिया, व अखदना अल्लदीन ज़लमू, जो लोग जुल्म कर रहे थे, हद से तजावुज कर रहे थे, हमने उनको पकड़ लिया, बेअज़ाबिन बईसिन, बहुत ही सख्त अजाब के साथ, बिमा कानो यफसुकून, उनके गुनाहों के बसबब। हजरत इकरमा रहिमहुल्लाह जो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द हैं, उनसे किसी ने सवाल किया कि हजरत अल्लाह ने पहले तबके का जिक्र कर दिया जिन्होंने हद से तजावुज किया था, उनका जिक्र कर दिया, उनको पकड़ आ गई, जो मुसलसल बुराई को से रोकने की कोशिश कर रहे थे उनके बारे में बता दिया, अल्लाह ने उनको बचा लिया, ये जो तीसरा तबका था कि जिन्होंने शुरू में बयान किया, शुरू में रोका और बाद में रोकना छोड़ दिया, उनके बारे में तो कोई बात कुरान करीम में जिक्र नहीं हुई, उनका मामला क्या पेश आया। हजरत इकरमा रहिमहुल्लाह ने फरमाया अल्लाह ने उन अफराद को भी बचा लिया। हजरत अगर बचाया था तो उनका तज़किरा कुरान करीम में क्यों नहीं किया। फरमाने लगे इसलिए नहीं किया कि अल्लाह को यह बात पसंद नहीं आई कि तुमने अपनी जानिब से फैसला कर लिया और तुमने उनको रहनुमाई करना छोड़ दी। एक ईमान वाले के जिम्मे ये काम है कि मरते दम तक उसने अमर बिल मारूफ का भी फरीजा अंजाम देना है, नहीं अनिल मुनकर का फरीजा भी अंजाम देना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत भी यही बात चाहते हैं, यही अल्लाह की जानिब से हुक्म है कि आला दर्जा यह है कि इंसान मुस्तकिल इस मेहनत के अंदर लगे कि लोगों को नेकी की तरफ बुलाए और लोगों को बुराई से रोके। और अगर मुस्तकिल नहीं लग सकते तो कुछ वक्त तो लगाओ, अगर कुछ वक्त भी नहीं लगाएंगे तो फिर वही बात है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से आए हुए अजाब को कोई शख्स टाल नहीं सकता। आज जो दुनिया में ये मेहनत है दावत और तबलीग के नाम से, ये इसी चीज की मेहनत है। यकीन जानिए अगर ये मेहनत दुनिया के अंदर मौजूद ना हो तो अल्लाह की जानिब से अजाब दुनिया के ऊपर आ जाए। तो ये कुरान करीम बतला रहा है कि जब तुम लोगों को मुसलसल नेकी की दावत देते रहोगे, जब तुम लोगों को बुराई से रोकोगे, तो इसका नतीजा यह निकलेगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आने वाले आजाब को उम्मत के ऊपर से टाल देंगे। लिहाजा उम्मत के हर फर्ज की जिम्मेदारी है, हर फर्द की जिम्मेदारी है कि वह इसके अंदर अपना हिस्सा डाले। फलम्मा अतौ अम्मानहु, अब वो सख्त अजाब किस बुनियाद के ऊपर आया, फलम्मा अतौ अम्मानहु, जिस बात से उनको रोका गया था जब उन्होंने उसमें हद से तजावुज किया, कुलना लहुम, हमने उन लोगों से कहा, कूनु किरदतन खासीन, पिटकारे हुए बंदर बन जाओ, हमने उस पूरी की पूरी कौम को बंदर बना दिया। पहले पारे में बतला दिया कूनु किरदतन जालना, हमने उनको बंदर और खिंजीर बना दिया, यहां पे फरमा दिया पिटकारे हुए बंदर बना दिया, यानी उनके जवानों को बंदर की शक्लें दे दी और उनके बूढ़ों को खिंजीर की शक्लें में तब्दील कर दिया, शक्लें अल्लाह ने मस्क कर दी। तीन दिन तक ये कौम जिंदा रही और तीन दिन के बाद ये कौम पूरी की पूरी मर गई, अल्लाह ने सफा हस्ती से मिटा दिया। यहां पर दो तीन बातें समझने की हैं। पहली बात तो यह है कि बाज नाम निहाद मुफस्सिरीन हैं आज के, वो ये बात कहते हैं कि ये जो वाकया कुरान करीम ने बयान किया कि हमने उनको बंदर और खिंजीर बनाया था, ये उनकी शक्लों को मस्क नहीं किया था, उनके दिलों को मस्क कर दिया था। भाई आप ऐसी बात क्यों कहते हैं, तो आगे से जवाब यह मिलता है कि भाई इंसान का बंदर बन जाना यह जरा मुश्किल सी बात है, अजीब बात है। जब अंग्रेज ये बात कहता है डार्विन थ्योरी के अंदर कि इंसान पहले बंदर था, तो उसको सदके दिल से
سے قبول کر لیتے ہیں اور جب اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ نہیں ہم نے انسان کو بندر بنا دیا تو وہ بات تمہاری عقل کے اندر نہیں آتی. اللہ رب العزت نے جب یہاں فرما دیا کہ ہم نے ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا, نبی علیہ السلام نے اس کی تائید کے اندر احادیث مبارکہ میں تفصیلات بیان کر دی. اب وہ کون سی بات ہے جس کی وجہ سے حق سے انسان بھاگے گا؟ لہذا قرآن کریم نے واضح طور پہ یہ بات فرمائی ہے کہ اللہ نے ان کو بندر اور خنزیر ان کی شکلوں کو مسخ فرما دیا, شکلیں اس طریقے کی بنا دی. دوسری بات یہاں سمجھنے کی یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر ایک بات ارشاد فرمائی. ارشاد فرمایا, ابو داؤد کی روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جیسے بنی اسرائیل میں سے کچھ افراد کی اللہ نے شکلوں کو مسخ کر دیا تھا, قرب قیامت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے میری امت کے کہ جن کی شکلوں کو بھی اللہ بندر اور خنزیر کی شکلیں بنا دیں گے. صحابہ نے عرض کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا وہ اللہ پہ ایمان نہیں لاتے؟ کیا وہ اللہ پہ ایمان نہیں لے کے آئیں گے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا, وہ اللہ پر بھی ایمان لائیں گے اور اللہ پہ ایمان لانے کے ساتھ یصلون, نمازیں بھی پڑھتے ہوں گے, ویصومون, روزے بھی رکھتے ہوں گے, ویحجون, اور حج بھی کرتے ہوں گے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, پھر ان کے اوپر یہ کام کیوں ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا, اس لیے کہ سب سے پہلی بات وہ شراب پئیں گے, یسمون بغیر اسمہا, نام اس کا شراب نہیں رکھیں گے, نام اس کا تبدیل کر دیں گے, اور نام کو تبدیل کر کے شراب کو بڑے مزے سے پئیں گے اور اس کو حلال سمجھتے ہوئے پئیں گے. آج اس دنیا کے اندر اس طرح کی چیزیں بہت آ رہی ہیں, انرجی ڈرنکس کے نام سے ایک بہت بڑی تعداد میں لسٹ ہے باقاعدہ ایسی مشروبات کی کہ جن کے اندر باقاعدہ شراب کی چیزیں موجود ہوتی ہیں, نشہ آور چیزوں کو ڈالا جاتا ہے, اور ہماری قوم کے نوجوان بڑے مزے سے اس کو پی رہے ہیں اس بات کی تحقیق کے بغیر کہ آیا یہ چیز حلال ہے کہ حرام ہے. دوسری بات, نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ موسیقی کو سنیں گے, گانے کو سنیں گے, اور گانا سننا ان کے لیے ہلکا ہو جائے گا. آج دیکھیں ہم گانے کو کس طریقے سے, موسیقی کو ہماری قوم کے اندر صلاحیت کر دیا گیا ہے کہ اگر موبائل فون کی گھنٹی بجے گی تو اس کے اندر بھی موسیقی پائی جاتی ہے, نیوز سن رہے ہیں, خبر سن رہے ہیں, اس کے پیچھے بھی میوزک پائی جاتی ہے, کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے بھی میوزک پائی جاتی ہے, کوئی تفریحی مزاح کی کوئی چیز دیکھ رہے ہیں اس کے پیچھے بھی میوزک پائی جاتی ہے. میوزک کو اتنا بچوں کے کھلونے دیکھ لیں اس کے اندر میوزک پائی جاتی ہے, اتنا زیادہ عام کر دیا گیا ہے کہ آج قوم کا ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو اس میوزک کو شاید حلال سمجھتا ہے. اس میوزک کے بجنے پر ان کے دلوں کے اندر کوئی کیفیت پیدا نہیں ہوتی, ماتھے پر شکن نہیں آتی کہ یہ کیسی غلط چیز ہے کہ جو ہمیں سکھلائی جا رہی ہے. کتنے ہی نوجوان ہیں جو آج اسٹیٹس پہ اپنے بڑے مزے سے گانے کی چیزیں ڈال رہے ہوتے ہیں, ایسی ویڈیوز ڈال رہے ہوتے ہیں جن کے پیچھے میوزک موجود ہوتی ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شراب پئیں گے, شراب کا نام شراب نہیں رکھیں گے, موسیقی کے اندر اتنا پڑ جائیں گے کہ اس کو ہلکا لے لیں گے. اور اس کے بعد یہ بات فرمائی کہ جب یہ کام کریں گے تو پھر اللہ رب العزت اس ایسی قوم کے اوپر, میری امت کے ایسے افراد کے اوپر وہ عذاب بھیجیں گے کہ جب ان کو بندر اور خنزیر بنا دیا جائے گا. قرآن کریم کو قصہ کہانیاں سنانے کی کتاب نہیں ہے, قرآن کریم عبرت کو حاصل کرنے کے لیے ہے کہ اس کے ذریعے سے عبرت حاصل کی جائے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے, دوسروں سے عبرت حاصل کرنا یہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ کل تم دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بن جاؤ. لہٰذا آج وقت ہے اس بات کا کہ اللہ سے معافی مانگی جائے, اپنی اصلاح کی جائے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ, اور جب آپ کے پروردگار نے اعلان کر دیا, لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, جب اس قوم نے مسلسل اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ نے اعلان کر دیا بنی اسرائیل کے لیے, لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن تک ہم ضرور بالضرور ان پہ بھیجتے رہیں گے, مَن يَسُومُهُمْ, ایسے لوگوں کو, مَن يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ, جو ان کو مختلف قسم کی تکلیفیں مسلسل دیتے رہیں گے. آپ یہودی قوم کی ہسٹری اور تاریخ پڑھ لیں, اس قوم پر بہت تھوڑا وقت ہے کہ جب اچھے حالات آئے, اکثر اوقات وہ ہیں کہ جب ان پر کوئی نہ کوئی مشکل آئی. تاریخ قوم, ہٹلر کا زمانہ آیا, اس زمانے کے اندر ان کے ساتھ یہ مصیبتیں پیش آئیں. آج اگر یہ بہت بہتر نظر آ رہے ہیں معاشی اعتبار سے تو یہ کچھ وقت کے لیے ہے, اس سے پہلے کا زمانہ ان کا بڑا بدحالی کے اندر گزرا ہے اور آگے کا زمانہ بھی بڑا بدحالی کا گزرنا ہے. تو قرآن کریم یہ بات بتلاتا ہے,
من يسومهم سوء العذاب کہ جب ان پر مختلف اوقات میں مختلف لوگوں کو ہم بھیجتے رہیں گے جو ان کو برائی کے ساتھ چکاتے رہیں گے برائی کا عذاب سختی کے ساتھ ان کو ڈیل کرتے رہیں گے اِنَّ لَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَاب بے شک آپ کا پروردگار بہت سخت پکڑ کرنے والا ہے بہت جلد سخت پکڑ کرنے والا ہے وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ اور بے شک وہ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان بھی ہے توبہ کر لے تو معافی ہو جائے گی اور اگر توبہ نہیں کرے تو اللہ نے اس قوم کو ملیا میٹ کرنا ہے حضرت مولانا سرفراز خان صفدر صاحب رحمہ اللہ یہ بات فرماتے ہیں کہ ہم نے مشکات شریف کی یہ روایت پڑھی کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ میری امت پہ وہ بھی آئے گا کہ یقاتلونکم الیہود وتقاتلون الیہود کہ یہود تم سے لڑائی کریں گے اور تم یہودیوں کے ساتھ لڑائی کرو گے فرماتے ہیں کہ وہ وقت ہے ابھی پاکستان بھی نہیں بنا تھا اسرائیل کی سرزمین بھی نہیں اسرائیل کا بھی دنیا کے اندر کوئی وجود نہ تھا اس موقع کے اوپر جب ہم نے یہ حدیث مبارکہ پڑھی تو ہم حیران ہو گئے کیونکہ اس وقت پر کوئی دنیا میں 5-6 لاکھ کے قریب یہودی آباد تھے تو کہتے ہیں ہم نے اپنے استاد محترم حضرت مولانا عبد القدیر صاحب رحمہ اللہ سے سوال کیا کہ حضرت بھلا ہمیں کیا پڑی ہے اس یہودی قوم سے لڑنے کی کہ جو دنیا کے اندر ہیں ہی کل 6-7 لاکھ تو حضرت مولانا عبد القدیر صاحب رحمہ اللہ نے یہ بات حضرت مولانا سرفراز خان صفدر صاحب رحمہ اللہ کو فرمائی کہ ہاں جب ان کی مت ماری جائے گی جب ان کا دنیا سے مٹ جانے کا وقت قریب آئے گا اس وقت پہ ان کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا ان کو خوب طاقت مل جائے گی اور جب ان کو طاقت ملے گی تو اس طاقت کی بنیاد پر پر نکالیں گے اور جب چونٹی پر نکالتی ہے تو اس کی موت کا وقت آتا ہے یہی وہ وقت ہوگا جب اللہ دنیا سے یہودیوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے لہٰذا آج مسلمانوں کو نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کیا معاملہ پیش آ رہا ہے اصول عباد اس بارے میں یہی ہے کہ اللہ کی جانب سے یہ تھوڑا وقت ہے یہ رات کا اندھیرا جتنا زیادہ ہے یہ رات کے اندھیرے کی زیادتی صبح کی کرن کے پھوٹنے کی اور صبح کی روشنی کے نمودار ہونے کی نوید سنا رہی ہے لہٰذا اللہ رب العزت نے اس قوم کو بہت جلد دنیا سے ملیا میٹ کرنا ہے ارشاد فرمایا اِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ بے شک آپ کا پروردگار بڑا بہت جلد سخت پکڑ کرنے والا ہے وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ اور وہ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہے وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا ہم نے اس قوم کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہم نے اس قوم کو مختلف گروہوں میں بانٹ دیا ان میں سے منہم الصالحون نیکوکار بھی ہیں جو نبی علیہ السلام پر ایمان لے آئے ومنہم دون ذالک اور کچھ ایسے ہیں جو نیکوکار نہیں ہیں وبلوناہم بالحسنات والسیئات ہم ان کو اچھے اور بلے حالات کے ذریعے سے آزماتے رہتے ہیں لعلہم یرجعون تاکہ یہ لوٹیں اللہ کی جانب اللہ کی جانب سے اگر انسان پر اچھے حالات آ رہے ہیں تو یہ بھی آزمائش ہے برے حالات آ رہے ہیں تو یہ بھی اللہ کی جانب سے آزمائش ہے مقصد کیا ہے لعلہم یرجعون اللہ کی جانب لوٹو فخلف من بعدہم خلف پھر اس کے بعد ان بنی اسرائیل نے ان یہودیوں نے اپنے بعد ان نااہل لوگوں کو جانشین بنا دیا ورث الکتاب کہ جو اس تورات کی کتاب کے وارث بن گئے یأخذون عرض هذا الادنى اور انہوں نے دنیا کی گھٹیا ساز و سامان کو لے لیا اس تورات کے بدلے میں یعنی تورات کے حکموں کو اس دنیا کے مال و متاع کے بدلے میں بدل دیا کرتے تھے جو شخص آتا اپنی مرضی کا فتویٰ پوچھنا چاہتا تو جس سی اس کی مرضی ہوتی اس کے مطابق اس کتاب کے اندر رد و بدل کر کے وہ مسئلہ اس کو سمجھاتے تھے بتا دیتے اور اس سے اس کے مقابلے میں پیسے چارج کر لیا کرتے تھے تو انہوں نے کتاب کے اندر تعریف کرنا شروع کر دی وَيَقُولُونَ اور دوسرا جرم وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا اور کہنے لگے کہ ان قریب ہمارا پروردگار ہمیں معاف کر دے گا کیوں معاف کر دے گا کہا کرتے تھے ہم تو انبیاء کی اولاد میں سے نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُ ہم تو اللہ کے بندے اور اس کے بیٹے ہیں لہٰذا اللہ کی جانب سے ہمارے لیے بخشش کے فیصلے ہیں وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُ اللہ فرماتے ہیں یہودی اتنے زیادہ لالچی ہیں مال کے اتنے حریص ہیں کہ وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ جتنا مال انہوں نے لیا اگر اتنا ہی مال اور بھی انہیں دے دیا جاتا یأخذوا اس کو بھی لے لیتے لیکن پیٹ نہیں بھرتا ان کا أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ کیا ان سے اللہ نے کتاب کا وعدہ نہیں لیا تھا کہ اللہ يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقِّ کہ تم اللہ کے بارے میں اللہ رب العزت کے دین کے بارے میں ٹھیک ٹھیک بات کہو گے وَدَرَسُوا مَا فِي اور جو اس میں لکھا ہے سچ سچ اس کو پڑھ کے
دنیا میں سناؤ گے؟ تم نے اس بات کو بلا دیا، لہذا والدار الآخرة خیر للذین، اور آخرت کا گھر تو زیادہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے، الذین یتقون، جو تقوی اختیار کرتے ہیں. افلا تعقلون، کیا یہ عقل نہیں رکھتے؟ جب یہ عقل نہیں رکھتے تو انہوں نے اپنے بعد نا اہل لوگوں کو اپنا جانشین بنا دیا. قرآن کریم یہاں پر ایک بات بتلاتا ہے کہ جو لوگ نا اہل قسم کے جانشین بنا دیتے ہیں، فخلف من بعدہم خلف، جنہوں نے نا اہل جانشین اپنے بنائے، یعنی بعد آنے والے پہلے والوں کی طرح نہ تھے، جو نا اہل تھے ان نا اہل جانشینوں نے کیا کیا؟ اضاعوا الصلاۃ، نماز کو ضائع کر دیا. اور جو لوگ اہل جانشین تھے تو ان کے بارے میں قرآن کریم کہتا ہے یہ وہ لوگ تھے، اقاموا الصلاۃ، جنہوں نے نماز کو قائم کیا. پتہ چلا کہ ہم اگر اپنے آبا و اجداد کے، اپنے بڑوں کے دین کے سچے جانشین بننا چاہتے ہیں تو سچے جانشین بننے کی نشانی قرآن کریم یہ بتاتا ہے، ایسے لوگ نماز کی پابندی کریں گے. اور اگر اپنے بڑوں کی نا اہل جانشین بننا چاہتے ہیں تو اس کی نشانی یہ ہے کہ نمازوں کو ضائع کر دیں. آج نماز کو وہ اہمیت ہمارے نزدیک نہیں ہے کہ جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. آپ ذرا غور کریں، ائمہ کے نزدیک، جو چار ائمہ ہمارے، ان کے نزدیک نماز چھوڑ دینے والے کا کیا حکم ہے؟ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے یہ شخص مرتد ہو گیا، اسلام سے باہر نکل گیا، لہذا ایسا شخص واجب القتل ہے. امام شافعی رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مرتد تو نہیں ہوا لیکن اس کی نحوست اتنی ہے کہ اس کی نحوست کی وجہ سے زمین کے اوپر فساد برپا ہوگا، لہٰذا ایسے بندے سے زمین کو پاک کر دیا جائے، یہ بندہ واجب القتل ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا سب سے ہلکا فتویٰ، اور وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے اس کو قید خانے میں بند کر دیا جائے، اس کو جیل میں بند کر دیا جائے، اس وقت تک جب تک کہ توبہ تائب نہ ہو اور نمازیں پڑھنا شروع نہ کر دے. اور اگر یہ نمازیں پڑھنا شروع نہیں کرتا تو اس کو قید خانے میں سڑنے دو، وہیں پر اس کو مرنے دو. ہم ذرا غور کریں کہ نماز کے بارے میں شریعت مطہرہ نے کتنی تاکید کی ہے، اور آج ہم اور آپ نماز کو کس طریقے سے ضائع کر دیتے ہیں. قرآن کریم یہ بات سمجھا رہا ہے، ہم اگر اپنے آبا و اجداد کے صحیح اور سچے جانشین بننا چاہتے ہیں، ان کے مقابلے میں کل قیامت کے دن ان کے سامنے سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو اس نماز کو بنانا پڑے گا، اس نماز کی محنت کرنی پڑے گی، نماز کو پابندی کے ساتھ قائم کرنا پڑے گا، تو اپنے بڑوں کے سچے جانشین بن سکیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں اپنے بڑوں کا سچا جانشین بنائے، صحیح جانشین بن کر دنیا کے اندر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربی الوہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ہمارے قریبی ساتھی علیل ہیں، خاص طور پہ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں اور دیگر تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.